आजिज़ी बामुकाबला फ़ख्र। खुदा की हिकमत को बरोए कार लाने के लिए हमें मसीह की फ़रोतनी की मिसाल पर अमल करना चाहिए। मैं ज़िक्रिया आमिर हूँ। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। जैसा कि हम ये ख़त पढ़ते हैं जो याकूब ने लिखा था, आप देखेंगे कि ज़मीनी हिकमत का ताल्लुक तकब्बुर और गरूर से बिल्कुल बरह रास्त है। यह बहुत सारे जिस्म के कामों की जड़ है। वो अल्फाज जो पौलुस इस्तेमाल करता है जब खुदा की हिकमत की बात आती है तो ये आजिज़ी और ख़ुद यीशु मसीह की मिसाल पर मबनी है। और इस तरह याकूब वाकई एक मसले की जड़ तक जाने वाला है और कुछ मसाइल जो कि वो चीज़ें जो इन कलीसियाओं में हो रही थी, जो कुछ मामलात में वाकई समझ से बालातर हैं, अब वो कुछ बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल करने जा रहा है। और ये वही है जो वो कहता है, मैंने उसे इख्तलाफ और इख्तलाफ कहा है। तुम्हारे दरमियान जंगों और लड़ाइयों का ज़रिया क्या है? वो सख्त अल्फाज हैं। ईमानदारों के दरमियान जंगें और लड़ाइयाँ, क्या वो आपके जज्बात से नहीं आते जो आपके अंदर जंग करते हैं? आपकी ख्वाहिश है और नहीं है। इसका इब्तदाई बाब से क्या ताल्लुक है जब वो कहता है आपके पास नहीं है क्योंकि आप दोगले हैं और आपके मकासद गलत हैं। आपको खुदा की हिकमत से ज़्यादा दुनियावी हिकमत की फ़िक्र है। और इस तरह वो बहुत सीधा हो जाता है। आपकी ख्वाहिश है और नहीं है। तुम कत्ल और लालच और हासिल नहीं कर सकते। ये एक बहुत मजबूत लफ्ज़ है, कत्ल। और हम देखेंगे कि इसका ताल्लुक पहाड़ी वाद से भी है। जब यीशु ने एक ही लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, कत्ल। तुम लड़ते हो और जंग करते हो, आपके पास नहीं है क्योंकि आप नहीं मांगते, लेकिन आप मांगते हैं और पाते नहीं क्योंकि आप गलत मकासद के साथ मांगते हैं। वहाँ एक बार फिर उसका ताल्लुक बरह रास्त बाब 1 के पहले हिस्से से है। आप गलत मकासद के साथ मांगते हैं ताकि आप उसे अपनी खुशियों में खर्च कर सकें। और वहाँ की लज्जतों का ताल्लुक उस दुनिया की हिकमत से है, खुदा की रज़ा नहीं बल्कि इंसानी रज़ा जो खुदा की मर्जी से बाहर है। अब तमाम इंसानी लज्जत गुनाह नहीं है बल्कि ये गुनाह के अमाल और लज्जत है। अब वो फैलता है और मैंने इससे अगले पैराग्राफ को गैर इखलाकी कहा है और कहता है, ए जानी लोगों, वो ईमानदारों से बात कर रहा है। अब दोबारा यीशु ने पहाड़ी वाज में जिना का लफ्ज़ इस्तेमाल किया और हम एक लम्हे में देखेंगे कि इसका क्या मतलब है, क्योंकि मेरे ख्याल में याकूब वाकई इस बात से मुतासिर हुआ था कि यीशु ने कैसे सिखाया और उसने पहाड़ी वाज में क्या सिखाया। तुम जानी लोगों, क्या तुम नहीं जानते कि दुनिया से दोस्ती खुदा से दुश्मनी है? दुनिया से दोस्ती की तारीफ कैसे हुई? ये सारी दुनिया हिकमत और ये खुदा से दुश्मनी का बायस बनती है। बस जो कोई दुनिया का दोस्त बनना चाहता है वो खुदा का दुश्मन बन जाता है। वो बिल्कुल वाज़ेह है। या आपको लगता है कि ये बिला वजह है कि कलाम पाक कहता है, उसने जिस रूह को हम में रहने के लिए बनाया है वो शिद्दत से हसद करता है। और हाँ, ये करता है, वो हमारी इंसानियत, हमारी पुरानी फितरत के बारे में बात कर रहा है। इसलिए वो कहता है, खुदा मगरूर का मुकाबला करता है लेकिन आजिज़ों को फजल बख्शता है। अब मैं जो करना चाहता हूँ वो ये है कि आपको पहाड़ी वाज की तरफ ले जाऊं और मुझे यकीन है कि यीशु इन अल्फाज में से कुछ को समझने में हमारी मदद करता है जो वो यहाँ इस्तेमाल कर रहा है, यानी कत्ल और जिना। सबसे पहले मैंने इसे आपके दिल में कत्ल कहा है क्योंकि याद रखें कि यीशु ने यह बात मत्ती 5 बाब में कही थी। पहाड़ी वाज का हिस्सा है। तुमने सुना है कि हमारे बाप दादा से कहा गया था कि कत्ल ना करो और जो कोई कत्ल करेगा वो अदालत में आएगा। लेकिन मैं तुमसे कहता हूं कि हर कोई जो अपने भाई या बहन से नाराज है अदालत के लायक होगा। और वहां वो गुनाह बुरे गुस्से के बारे में बात कर रहा है। ये वो गुस्सा है जो कहने के मुतरादिफ है, काश मैं तुम्हें कत्ल कर दूं, काश तुम मर जाते। ये एक किस्म का गुस्सा है जिससे वो यहाँ निपट रहा है। और वो वजाहत करता है कि इस तक ले जाना, जैसा कि आपने देखा है, जो भी अपने बहन या भाई की तौहीन करता है वो सख्त अल्फाज है, अदालत के लायक होगा। जो कहता है बेवकूफ़ जहन्नम की आग का निशाना बनेंगे। वो जो कह रहा है वो ये है, तुम्हारा गुस्सा बिल्कुल बुरा है और बिल्कुल काबू से बाहर है और ये ऐसा ही है जैसे तुमने कत्ल किया हो, दिल में कत्ल। तो मुझे लगता है कि कुछ मामलात में यही हो सकता है कि याकूब जिसका हवाला दे रहा है लफ्ज़ी कत्ल के बजाय ये आपके दिल में कत्ल है, और इस तरह वो उन ईमानदारों के हवाले से इससे मुखातिब है। अब वो उसकी वजाहत करता है और इसे थोड़ा वसी करता है। और याद रखें कि इससे पहले उसने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, उसने कहा
تم زناکار ہو، اور یسوع نے اس سے نپٹا۔ مثال کے طور پر جب یسوع نے پہاڑی آواز میں کہا، تم نے سنا ہے کہ کہا گیا تھا کہ زنا نہ کرنا، لیکن میں تم سے کہتا ہوں جو کوئی عورت کو شہوت کی نگاہ سے دیکھتا ہے وہ اپنے دل میں اس کے ساتھ زنا کر چکا۔ ایک بار پھر وہ اس کا تعلق دل میں قتل سے کر رہا ہے، دل میں زنا۔ اور یہاں اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم اپنے ذہنوں اور اپنے محرکات میں لفظی معنی میں ہوس کرتے ہیں، اس کا تعلق چاہتے ہیں جو مناسب نہیں، تو ہم پہلے ہی اپنے دل میں زنا کر چکے ہیں۔ داؤد نے سب سے پہلے زنا کب کیا؟ جب اس نے بتسبا کو دیکھا؟ نہیں، جب اس نے اسے بلایا۔ وہ پہلے ہی اپنے دل میں زنا کر چکا تھا، اور اس کے بارے میں یسوع بات کر رہے تھے، یعقوب یہی بات کر رہا تھا۔ اور میں سوچتا ہوں کہ جب ہم اسے دوبارہ دیکھتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ وہ کس طرح یسوع کی تعلیمات سے متاثر ہوا تھا، اور غالباً یسوع کے سوتیلے بھائی یعقوب نے، جس نے یہ خط پیش کیا تھا، نے یسوع کو کئی بار یہ باتیں سکھاتے ہوئے سنا ہے۔ اب اس مقام پر وہ ہمیں مخصوص ہدایت دیتا ہے، اور مجھے یہ مخصوص ہدایت پسند ہے، اور وہ واقعی خدا کی حکمت کو حاصل کرنے کے لیے بنیاد ہے۔ لہٰذا یعقوب نے کہا، خدا کے تابع ہو جاؤ۔ وہ برائی کی تابع داری کر رہے تھے۔ وہ آگے کہتا ہے، شیطان کا مقابلہ کرو اور وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ لڑکے، یہ اچھی خبر ہے نا؟ آپ ان کو ایک ساتھ رکھتے ہیں، اور یہ ایک طاقتور مجموعہ ہے، خدا کے سپرد کرنا، شیطان کا مقابلہ کرنا، اور پھر وہ اس اگلے بیان کے ساتھ وضاحت کرتا ہے، خدا کے قریب ہو جاؤ، وہ تمہارے قریب آئے گا۔ مجھے یہ پسند ہے، وہ آپ کے قریب آئے گا۔ اپنے ہاتھوں کو صاف کرو گنہگاروں، اور اپنے دلوں کو پاک کرو۔ آپ کیا دوگلے ذہن والے ہیں؟ اور یہ آپ کو کیا یاد دلاتا ہے جو اس نے شروع میں ٹھیک کہا، آپ کے پاس خدائی حکمت نہیں ہے کیونکہ آپ دوگلے ہیں، اور تم سمندر کی لہر کی طرح ہو۔ آپ نے دنیا میں اپنا قدم جما لیا ہے، اور آپ دنیا میں رہ رہے ہیں، اور پھر آپ خدا کی برکت اور خدا کی حکمت چاہتے ہیں۔ اور اس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ یہ حوالے کیسے اکٹھے ہوتے ہیں۔ یہ حوالہ جات اکٹھے ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، دکھی رہو اور ماتم کرو اور رو، اور وہاں وہ کہہ رہا ہے، تمہیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنے دلوں میں شکستگی کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ خدا کی مرضی سے باہر جا رہے ہیں۔ آپ کی ہنسی ماتم میں بدل جائے گی، اور آپ کی خوشی اداسی میں بدل جائے گی۔ اور وہاں وہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ ہمیں ہنسنا نہیں چاہیے۔ ایک کہاوت ہے کہ خوش مزاج دل دوا کی طرح اچھا کام کرتا ہے۔ خدا نے ہنسی بنائی ہے، اور یہاں شفا ہے، لیکن جو وہ صرف کہہ رہا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی ہنسی جسمی خواہشات پر مبنی ہے۔ آج ہمارے پاس کچھ کامیڈی شوز ہیں جن کا ناقابل یقین مظاہرہ ہے۔ کون سا؟ آپ ٹیلی ویژن کے ذریعے پلٹ رہے ہیں، آپ چیزیں دیکھیں گے، ایسی چیزیں سنیں گے جو صرف خوفناک ہیں، اور کافی حد تک ان کا کامیڈی شوز کی بنیاد کیا ہے؟ بے حیائی، اور لوگ سر جھکا کر ہنس رہے ہیں، اور یہ ان ایمانداروں میں ضرور ہوتا رہا ہوگا۔ اور وہ کہتا ہے، تمہاری ہنسی ماتم میں بدل جائے اور تمہاری خوشی اداسی میں بدل جائے۔ آپ کی خوشی خدا کی حکمت پر نہیں بلکہ اس دنیا کی حکمت پر مبنی ہے۔ اور وہ پھر کہتا ہے، خداوند کے سامنے عاجزی کرو اور وہ تمہیں سر بلند کرے گا، جو مجھے سوچ بچار اور جواب کے لیے اس سوال کی طرف لے جاتا ہے۔ اور یہاں ایک بار پھر میں پولس کے کہنے کے ساتھ جوڑنا چاہوں گا، فلپیوں کو پولس کی ہدایات یعقوب کے خط میں اس حصے کے ساتھ کیسے منسلک ہیں۔ اور جیسا کہ میں اس کے بارے میں سوچ رہا تھا، یہ ایک اور ارتباط ہے جہاں پولس اسی چیز کی وضاحت کر رہا ہے جو یعقوب سکھا رہا ہے۔ دونوں روح سے بول رہے ہیں، لیکن میں نے سوچا کہ میں صرف پولس کو اس سوال کا جواب دینے دوں گا، یعقوب نے جو کچھ کہا ہے اس سے اس کا کیا تعلق ہے؟ ٹھیک ہے، مجھے یہ آپ کے ساتھ بانٹنے دو۔ خود غرضی اور غرور سے کچھ نہ کریں، بلکہ عاجزی کے ساتھ دوسروں کو اپنے سے زیادہ اہم سمجھیں۔ ہر شخص کو صرف اپنے مفادات ہی نہیں، دوسروں کے مفادات کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ اس نے گرچہ خدا کی صورت پر تھا، خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا، اور خدا کی صورت اختیار کی، اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا، اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا، اور یہاں تک کہ فرمانبردار رہا کہ موت، بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔